मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। क्या वाकई कोई ऐसी निशानी आने वाली है जो मेरे दिल को सुकून देगी? क्या कोई रास्ता ऐसा खुलेगा जो मेरी सारी उलझनों को साथ बहा ले जाएगा? क्या कोई अनजाना शख्स या शायद कोई कुर्बत में छुपी हुई दुआ मेरे दिल की हालत को जानकर मेरे नसीब का रुख बदल देगी? क्या कोई खुफिया मदद, कोई गैबी इशारा किसी रात के सन्नाटे में मेरे दिल के तूफानों को चुप करवा देगा? क्या मेरे इन टूटे लम्हों में कोई ऐसा दिन आने वाला है जिसमें हर दर्द को ज़बान मिलेगी, हर सवाल का सुकून से जवाब? क्या ये निशानियां मेरे मुकद्दर का सफ़ा पलटने वाली हैं? क्या वक्त बदलने ही वाला है? क्या ये खामोशी किस बड़ी सदा का पेश खेमा है? क्या ये तन्हाई किसी मुलाकात का दरवाज़ा है? क्या मेरे अंदर की वीरानी किसी बहार की आमद की दलील है? क्या आसमान पे बदलते रंग किसी फैसले की खबर दे रहे हैं? क्या ज़मीन की थरथराहट किसी कुर्बे रहमत की दस्तक है? और क्या ये सब कुछ बस चंद लम्हों की दूरी पर है? अब ज़रा रुक कर महसूस करो, तुम्हारे अंदर जो थकन बसी है वो सिर्फ नींद की कमी नहीं, ये वो थकन है जो दिल पे वक्त के बोझ की तरह उतरी है। तुम वो मुसाफिर हो जिसने रातों को जाग कर दुआएं की, मगर जवाब खामोशी में डूबा रहा। तुम्हारी आंखें ख्वाबों से खाली हो चुकी हैं, तुम्हारा दिल अंधेरों में किसी रोशनी की आस लेकर बैठा है। फजा में एक नमी है, जैसे कुदरत खुद तुम्हारी आंखों के आंसू महसूस कर रही हो। हवा भी आज कुछ कह रही है, जैसे कोई पैगाम लाई हो किसी आने वाले लम्हे का। पर यह सब कुछ क्यों हो रहा है? क्यों दिल बेचैन है? क्यों हर दर्द बोलने लगा है? क्या वाकई कोई निशानी अब जाहिर होने वाली है? अगर तुम भी यही सब महसूस कर रहे हो, अगर तुम्हें भी लगता है कि वक्त बदलने वाला है, तो फिर इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना, क्योंकि शायद वो निशानियां तुम्हारे करीब आ चुकी हैं जिनका तुम बरसों से इंतजार कर रहे थे। पहली निशानी, जब रास्ते खुद ब खुद आसान होने लगें। सोचो जरा, तुम वही हो जो हर बार प्लान बनाता था, हर बार उम्मीद करता था, और फिर हर बार दिल ही दिल में कहता था, पता नहीं क्या गलती है मुझसे, क्यों नहीं होता मेरे साथ कुछ अच्छा। तुमने वो सारे दरवाजे खटखटाए जो तुम्हें मालूम थे, हर वो कोशिश की जो इंसान अपने बस में कर सकता है, मगर फिर भी सब कुछ रुका रहा, फंसा रहा, टूटता रहा। तुम्हारी फाइल किसी टेबल पर दबी रही, तुम्हारा रिश्ता बगैर वजह के ठुकरा दिया गया, तुम्हारी मेहनत पे किसी ने सवाल भी ना किया, और फिर एक दिन ऐसा आया कि कुछ बगैर रुकावट के होने लगा। वो काम जिसके लिए बार बार याद दहानी करनी पड़ती थी, खुद ब खुद मुकम्मल हो गया। जो लोग कभी बात न सुनते थे, अचानक वही लोग खुद फोन करने लगे। जिस काम के लिए महीनों दरबदर फिरते रहे, वो काम चंद दिन में बगैर कोशिश के मुकम्मल हो गया। ये आसानी कोई इत्तेफाक नहीं, ये निशानी है। ये वो लम्हा है जब अल्लाह तुम्हारी मेहनत को कबूल कर लेते हैं और आजमाइश खत्म होने लगती है। कुरान में अल्लाह फरमाता है, और जो अल्लाह से डरता है, अल्लाह उसके लिए मुश्किल में से निकलने का रास्ता बना देता है। सूरत तलाक। ये आयत सिर्फ वादा नहीं, ये हकीकत है कि जिसने सब्र के साथ, सच्चाई के साथ रब से लो लगा के जिंदगी गुजारी, तो एक वक्त ऐसा आता है जब कोशिश बंद नहीं होती, मगर रुकावटें हटने लगती हैं। यही असल निशानी है कि तुम वही काम कर रहे हो, लेकिन अब वो रुक नहीं रहे, बल्कि बहने लगे हैं। जैसे पानी को रास्ता मिल गया हो, तुम्हें वीज़ा नहीं मिल रहा था, हर बार रिजेक्शन। फिर एक दिन तुम्हारा इंटरव्यू बगैर किसी सवाल के अप्रूव हो गया। तुम किसी बीमारी या जहनी परेशानी का शिकार थे, कई डॉक्टर बदले, लेकिन सुकून नहीं आया। फिर अचानक एक दिन एक छोटी सी दवा या कोई दुआ तुम्हारे दिल व दिमाग पर सुकून बन गई। तुम्हें हर चीज हाथ से निकलती महसूस होती थी, फिर अल्लाह ने तुम्हें कम देकर भी वो इत्मीनान दे दिया जो ज्यादा में भी नसीब नहीं होता। अब तुम्हें क्या करना है? घबराहट नहीं, शक्र अदा करो, क्योंकि आसानी का मतलब है कि मदद उतर चुकी है। मजीद गिला नहीं, बल्कि इस्तिकामत, क्योंकि अल्लाह ने तुम्हारी राह आसान करके तुम्हें मुंतखब कर लिया है। सवाल नहीं, सजदा, क्योंकि अब वो वक्त आ गया है जब तुम्हें पलट कर नहीं देखना, बल्कि बढ़ते रहना है। याद रखो, जब काम मुश्किल हो तो ये आजमाइश है, जब काम आसान हो जाए तो ये निशानी है।
یہ وہ پہلی نشانی ہے جو صرف آنکھوں سے نہیں، دل سے دیکھی جاتی ہے۔ دوسری نشانی، جب وہ لوگ واپس آنے لگے جنہوں نے چھوڑ دیا تھا۔ تم وہی انسان ہو جسے لوگوں نے اس وقت چھوڑا جب تمہیں سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ رشتے خاموش ہو گئے، دوست دور ہو گئے، اور تم بس ایک سوال میں گھر گئے، کیا واقعی میں اتنا برا تھا؟ یا کیا میرے نصیب میں اکیلا رہنا ہی لکھا تھا؟ وقت گزرتا رہا، دل ٹوٹا، آنکھیں بھیگی رہیں، اور تم نے سیکھ لیا کہ اکیلا جینا بھی جینا ہے۔ لیکن پھر ایک دن وہی لوگ جنہوں نے تمہیں نظر انداز کیا تھا، جنہوں نے تمہاری بات نہ سنی، تمہارا ساتھ نہ دیا، اچانک واپس آنے لگے۔ جب خاموش لوگ پھر سے خود بولنے لگے بغیر تمہارے بلانے کے، یہ وہ لوگ تھے جو تمہاری تکلیف میں خاموش تماشائی بنے رہے۔ لیکن اب انہیں تمہاری بات یاد آ رہی ہے، اب وہ تمہیں میسج کرتے ہیں یا اچانک پوچھ بیٹھتے ہیں، یار کیسے ہو؟ یہ محض لوگوں کا بدلنا نہیں، یہ وقت کا پلٹنا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب اللہ تمہاری عزت خود بحال کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے، رحمان ان کے لیے لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کر دے گا۔ سورۃ مریم۔ جب تم خدا کی رضا کے لیے خاموش ہو جاتے ہو اور صبر سے وقت گزار لیتے ہو، تو وہی رب تمہارے لیے دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے۔ لوگ خود واپس پلٹتے ہیں، معافی مانگتے ہیں، یا کم از کم تمہارے بغیر بے چین رہنے لگتے ہیں۔ یہ بڑی نشانی ہے کہ تمہارا وقت اب بدل چکا ہے۔ ایک دوست جو تم سے ناراض ہو کر چلا گیا تھا، اب خود بات چھیڑتا ہے، یا ایک رشتہ دار جس نے تمہیں عزت نہیں دی، اب تمہاری رائے لینے لگا ہے۔ یہ محض انسانوں کا بدلنا نہیں، یہ رب کی طرف سے تمہارے وقار کی واپسی ہے۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ واپس آنے والوں پر غرور نہیں، بلکہ شکر کہ اللہ نے عزت دی۔ دل میں بغض نہیں، بلکہ نرمی کی یہ تبدیلی اللہ کا عطا کردہ اثر ہے۔ اپنے عمل کو ایسا ہی سچا اور سیدھا رکھو کہ آئندہ بھی لوگ تمہارے کردار کی روشنی میں لوٹتے رہیں۔ یہ تھی دوسری نشانی، جب وہ لوٹنے لگیں جنہوں نے تمہیں چھوڑ دیا تھا۔ یاد رکھو، لوٹنے والے انسان نہیں ہوتے، بلکہ وہ عزت ہوتی ہے جو اللہ تمہارے لیے واپس لاتا ہے۔ تیسری نشانی، جب بے چینی کے بعد عجیب سا سکون آ جائے، بغیر کسی وجہ کے۔ تم نے کتنا رویا، کبھی تکیے میں منہ چھپا کر، کبھی خاموش دیواروں سے بات کر کے، کبھی دل کے اندر ایک چیخ ہوتی تھی جو باہر نہیں نکلتی تھی۔ کبھی سوچتے تھے، کیا میری زندگی یہی ہے؟ کیا یہ دل کبھی ہلکا ہوگا؟ کیا سکون بس کتابوں میں ہوتا ہے؟ پھر کچھ بھی نہیں بدلا، نہ حالات، نہ لوگ، نہ مسئلے۔ بس ایک دن تم اٹھے اور حیران ہو گئے، دل آج عجیب طور پر ہلکا لگ رہا ہے۔ پریشانی وہی ہے، مگر دل میں بوجھ نہیں رہا، آنسو نہیں، شور نہیں، بس سکون۔ جب دل بغیر وجہ کے پرسکون ہونے لگے تو سمجھ لو کہ آزمائش کا وقت گزر چکا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ تمہارے صبر کو قبول فرما لیتے ہیں۔ وہ مسئلہ شاید باقی ہو، مگر تمہارا دل اب اس کے غلام نہیں رہا۔ اب تم اس آزمائش کے نیچے دبے نہیں ہو، بلکہ اس کے اوپر کھڑے ہو۔ اور یہی ہے تیسری بڑی نشانی، کہ جب اندر سے چین اترنے لگے اور تمہیں خود سمجھ نہ آئے کہ کیوں۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، خبردار، دلوں کا سکون صرف اللہ کے ذکر میں ہے۔ سورۃ رعد۔ جب تم اتنے ٹوٹ جاتے ہو کہ سجدے میں گرنے لگتے ہو، تو وہ ذکر صرف زبان پر نہیں ہوتا، بلکہ دل کی گہرائی میں اتر جاتا ہے۔ پھر رب تمہارے دل پر ہاتھ رکھتا ہے اور تمہیں وہ سکون دیتا ہے جو دنیا کی کوئی چیز نہیں دے سکتی۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب مشکل ابھی باقی ہوتی ہے، مگر دل اس کی قید سے آزاد ہو چکا ہوتا ہے۔ تمہارے فائنینشل مسائل جو کہ تو ہیں، مگر اب رات کو نیند آ جاتی ہے۔ رشتے ابھی بھی الجھے ہیں، مگر اب دل میں نفرت نہیں ہے۔ کامیابی ابھی دور ہے، مگر دل میں بے چینی نہیں ہے۔ یہ سب کچھ بغیر کسی واضح وجہ کے صرف اللہ کا خاص سکون ہوتا ہے، جو صرف اس بندے کو ملتا ہے جس نے اپنے درد کو شکوہ نہیں، دعا میں بدل دیا ہو۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ اس سکون کو نظر انداز نہ کرو، یہ رحمت کی دستک ہے۔ اس کے بدلے رب سے مت ہو جانا، یہ اس کا قریب آنا ہے۔ اس کیفیت میں شکر، ذکر اور عاجزی کو بڑھا دو، کیونکہ دل کا سکون مشکل کے اختتام کا پہلا تحفہ ہوتا ہے۔
ये थी तीसरी निशानी। जब दिल खुद बखुद पुरस्कून होने लगे तो समझ लो आजमाइश अब आखिरी मोड़ पर है। चौथी निशानी, जब तुम्हारी दुआएं बदलने लगें। कभी याद है जब तुम दुआ करते थे तो सिर्फ एक ही जुमला बार बार दोहराते थे, या अल्लाह निकाल दे, या अल्लाह बचा ले, या अल्लाह ये सब खत्म कर दे। दिल उठन से भरा होता था, जबान पे सिर्फ फरियाद होती थी और दुआएं सिर्फ निकलने के लिए होती थीं। लेकिन फिर एक दिन बेखबरी में तुम दुआ करते करते कुछ और मांगने लगे। अब तुम कहने लगे, या अल्लाह समझा दे, सब्र दे, अब जो बेहतर हो वही कर दे। तुम्हारी दुआओं से शिकवे खत्म होने लगे। अब उल्तजा में सुकून था, अब मांगने में एतमाद था। जब तुम दुआओं में बचने के बजाय सड़ने लगो तो समझ लो मुश्किल खत्म होने वाली है। ये सिर्फ लफ्जों का फर्क नहीं, ये रूह की तब्दीली है। ये वो वक्त है जब रब ने तुम्हारे दिल को समझ दे दी होती है और यही समझ तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत बन जाती है। कुरान में अल्लाह फरमाता है, ऐ मेरे रब मेरे सीने को खोल दे। सूरत ताहा। जब मूसा जैसे अजीम नबी को एक कठिन मिशन दिया गया तो उनकी पहली दुआ ये न थी कि या अल्लाह आसान कर दे, बल्कि ये थी, मेरे दिल को खोल दे, मेरी सोच को वसीया कर दे। यही शऊर, यही अंदरूनी तब्दीली दुआओं का रख बदल देती है और यही लम्हा होता है जब मुश्किल बाकी नहीं रहती बल्कि एक मिशन बन जाती है। पहले तुम कहते थे, या अल्लाह मुझे नौकरी दे दे। अब कहते हो, या अल्लाह जहां रिस्क में बरकत हो वो आता फरमा। पहले तुम कहते थे, या अल्लाह ये शख्स वापस आ जाए। अब कहते हो, या अल्लाह जिसमें खैर हो वही मेरे हक में कर दे। ये दुआओं का अर्तका, यही इस बात की अलामत है कि तुम्हारा दिल अब आजमाइश से ऊपर उठ चुका है। हमें क्या करना है? इस बदलती सोच पर एतमाद रखो। ये बेमकसद नहीं, ये हदायत है। रब से अब सिर्फ राहत नहीं बल्कि समझ, हिकमत और खैर मांगो, क्योंकि यही दुआएं सबसे ताकतवर होती हैं। अपनी दुआओं पर गौर करो, अगर वो बदल रही हैं तो समझ लो तुम बदल रहे हो और तुम्हारी आजमाइश भी खत्म होने के करीब है। ये थी चौथी निशानी। जब तुम्हारी दुआएं बदलने लगें तो समझ लो तुम वो मकाम छू चुके हो जहां आजमाइश खत्म और राहत शुरू होने वाली है। या अल्लाह जब आजमाइश खत्म होने लगे तो मुझे पहचानने की समझ अता फरमा, और जब सुकून उतरे तो मुझे सजदे में झुकने की तौफीक दे दे। अगर तुम्हें लगा कि ये निशानियां किसी अपने के दिल तक भी पहुंचनी चाहिए तो वीडियो को ज़रूर शेयर करना। जज़ाक अल्लाह खैरन।